जिंदा भी होंगे जिस्म। वाह वाह, कत्ल हुए जिस्म तो जिंदा भी होंगे। लेकिन प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो फरमाते हैं जिंदगी का मतलब अरबा जन्नत में है। और बुखारी में भी मुस्लिम में भी हत्ता के मोमिनीन के मुताल्लिक भी नबी पाक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं मेरा जो छोटा बेटा, ये भी बुखारी पढ़ रहा हूँ, छोटा बेटा इब्राहिम बचपन में फौत हो गया था। अल्लाह के महबूब अलैहिस्सलाम फरमाते हैं इन्ना लहू मुर्ज़ियन फिल जन्ना, उसके लिए अल्लाह ने जन्नत के अंदर दूध पिलाने वाली मुकर्रर की है। इन्ना लहू मुर्ज़ियन फिल जन्ना, जन्नत में उसे दूध पिलाया जा रहा है। और अल्लाह के महबूब फरमाते हैं मेरी बीवी खदीजातुल कुबरा जो फौत हो गई थी, फरमाया मैंने जन्नत को देखा और जन्नत में चलते चलते एक नहर से मेरा गुजर हुआ तो हजरत उम्मुल मोमिनीन खदीजातुल कुबरा उस नहर के किनारे पे बैठी हुई थी। जन्नत की, ये बुखारी पढ़ रहा हूँ, बुखारी की हदीस है, जन्नत के नहर के किनारे पे बैठी हुई थी। और अल्लाह के महबूब ने फरमाया ये शरह सुदूर के अंदर भी है और किताबों में भी कि अरवाह मोमिनीन, जो मोमिनों के बच्चे फौत हो जाते हैं, छोटे बच्चे, उनकी रूहों की किफालत हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम करते हैं और उनको हजरत इब्राहीम के हवाले कर दिया जाता है। और जन्नत के एक सफेद पहाड़ के अंदर उन रूहों का मुस्तकर होता है जन्नत के पहाड़ों में, और उनकी तरबियत हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जन्नत में करते हैं। दोनों चीजें साबित हुई, मोमिनों के बच्चों की रूहें कहाँ जाती हैं और वहां पर हजरत इब्राहीम होते हैं तो किफालत करते हैं। तो मालूम होता है अंबिया की अरवाह भी कहाँ हैं। चलो वो मैं बाद में करता हूँ। शहीद की हयात। अब ये दूसरी हदीस मैं नहीं, नूरुल हसन शाह साहब लिखते हैं, हजरत इब्ने अब्बास से रिवायत है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने असहाब से फरमाया जब तुम्हारे भाई गज़वा ओद के दिन शहीद हो गए तो अल्लाह ताला ने इनकी रूहों को सब्ज परिंदों के पेट में जन्नत में दाखिल कर दिया। वो जन्नत की नहरों पे आते हैं, जन्नत के मेवे खाते हैं, सोने की किंदीलों में जो अर्श इलाही के साया में मुअल्लक हैं आराम करते हैं। जब उन्होंने खाने पीने आराम और इस्तिराहत की खुशी हासिल की तो कहने लगे कौन है जो हमारी तरफ से हमारे भाइयों को ये पैगाम पहुंचाए। अगला जुमला जरा सुनना है, ये पैगाम पहुंचाए इन्ना ना अहजाउन फिल जन्ना। शहीद कहते हैं, हजरत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास की रिवायत का खुलासा, शहीद मौत के बाद इनकी अरवाह जन्नत में पहुंचती है। और ओहद वाले शहीद जब उनकी रूहें जन्नत में पहुंच गई तो एक ख्वाहिश का इजहार किया, कहते हैं मैं युबल्लिगु इख्वानना, या अल्लाह कोई आदमी दुनिया में जाए हम में से और हमारे भाइयों को जाकर बतलाए इन्ना अहजाउन फिल जन्ना, कि हम कहाँ जिंदा हैं। अहजाउन फिल जन्ना, हम जन्नत में जिंदा हैं, ये बात कोई जाके बतलाए। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया मेरा कानून है जो यहाँ आ गया वो फिर उसकी रूह वापस नहीं जा सकती, इसलिए आना उबल्लिगुहुम, मैं बतला देता हूँ। फ़अन्ज़लल्लाह ला तहसबन्नल्लज़ीना क़ुतिलू फ़ी सबीलिल्लाहि अमवात, अल्लाह ने ये आयत नाजिल कर दी और कायनात को बतलाया कि शुहदा की हयात का मतलब ये है कि शुहदा की अरवाह कहाँ होती है। ये आयत यही बताने के लिए, इसका शान नुज़ूल ही यही है। ओद के शहीद कहते हैं या अल्लाह कोई बंदा पिछलों को बताए कि इन्ना ना अहजाउन फिल जन्ना, हम जन्नत में जिंदा हैं। अल्लाह फरमाते हैं तुम में से तो कोई जा नहीं सकता, मैं उन्हें बतला देता हूँ। तो अल्लाह ने ये आयत नाजिल की हयात शुहदा वाली, और ये आयत नाजिल किस लिए हुए, जन्नत की हयात बतलाने के लिए। किस लिए नाजिल हुई, जन्नत की हयात बतलाने के लिए। अब इसी तरह का मजमून हजरत सैयदा आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, हजरत सैयदा आयशा, हजरत जाबिर, हजरत अब्बास, हजरत अब्दुल्लाह इब्न उमर, हजरत काब, हजरत अब्दुल्लाह इब्न आम्र इब्न आस,
حضرت ابو دردہ، حضرت حذیل، حضرت ابی ابن کعب، حضرت ابو قیس، حضرت انس، حضرت ابو سعید خدری اور 35 صحابہ کرام اس آیت کا یہی معنی بیان کرتے ہیں کہ شہید کی حیات کا مطلب یہ ہے کہ اس کی روح لا تحسبن الذین قتلوا فی سبیل اللہ امواتا. قرآن کہتا ہے کہ نہیں کہتا؟ اللہ کے محبوب کا فیصلہ سمجھ آیا ہے؟ محبوب کا فیصلہ بھی کیا ہے؟ شہید کی حیات کا مطلب روح کہاں ہے؟ کہ بدن میں. اور اصل جھگڑا ہم کیا کہتے ہیں کہ قیامت تک روح بدن میں واپس آ سکتی، اور ہمارے مد مقابل فرقہ کے 18 عقیدے ہیں. خیر نہ، کچھ کہتے ہیں جی دفن کے بعد پھر بدن میں واپس آ جاتی، کچھ کہتے ہیں جی پورے بدن میں نہیں آتی، نصف اعلیٰ میں، ناف سے اوپر نیچا خالی اور اوپر ناف سے اوپر. پتہ نہیں اس کی کیا حکمت ہے، ناف سے اوپر روح آتی ہے. اور کچھ کہتے ہیں جی نہیں، روح اعادہ ہوتا ہے دماغ کے ایک ذرہ میں. کچھ کہتے ہیں نہیں، روح کا اعادہ ہوتا ہے دل کے ایک ذرہ میں. اور کچھ کہتے ہیں نہیں، بین الکفن والجسد، جسد اور کفن کے درمیان آتی ہے. کوئی کچھ پتہ چھتا کوئی بھی نہیں. 18 عقیدے، اور ہمارا ایک ہی مسئلہ ہے، قیامت تک روح واپس آ سکتی. اب یہ قرآن کا فیصلہ، اللہ کے محبوب علیہ السلام کے فرمان کا فیصلہ، جہاں میرے پاس شرح الصدور یہ کتاب اور موطا امام مالک میں بھی، تفسیر ابن کثیر میں بھی، شرح صدور میں بھی، الحابی للفتاوی علامہ سیوطی میں بھی، سب کتابوں کے اندر احادیث کا ایک مضمون ہے اور بہت لمبا مضمون ہے. حضرت کعب ابن مالک سے روایت ہے، فرماتے ہیں اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انما نسمۃ المومن طیر یعلق فی شجر الجنہ، انما نسمۃ المومن طائر تعلق فی شجر الجنہ حتی یرجع اللہ الی جسدہ یوم یبعثہ. مومن کی روح پرندے کی شکل میں جنت کے اندر جاتی ہے اور اس وقت تک واپس نہیں آتی یوم یبعثہ، جس دن یوم البعث ہوگا، قیامت کا دن ہوگا. قیامت سے پہلے وہ روح پھر اس بدن میں واپس نہیں آتی. کب واپس آئے گی؟ انکم بعد ذالک ثم انکم یوم القیامت تبعثون. یہ اور اس حدیث کا راوی ہے امام مالک مدینے کا امام، امام شافعی مکے کا امام، امام احمد بن حنبل آج کے حرمین کا امام. یہ 3 امام. ابن کثیر رحمہ اللہ اس حدیث کو ذکر کرنے کے بعد فرماتے ہیں یہ وہ حدیث ہے جو سونے کی لڑی ہے، اس کی سند اتنی پکی ہے. 3 مجتہد امام، امام احمد بھی، امام شافعی بھی، امام مالک بھی اس کی سند میں جمع ہو گئے. میرا دوست انصاف تجھ پہ ہے، جس حدیث کے راوی اہل سنت کے 3 امام ہیں، جلیل القدر ائمہ ہیں، وہ حدیث کہتی ہے قیامت تک روح بدن میں واپس نہیں آ سکتی. اور جو تو پڑھتا ہے تعاد روحہ فی جسدہ، اس روایت کو ذرا دیکھ. اس روایت کا ایک راوی منہال ابن عامر جو چوٹی کا بتی تھا، برلے درجے کا بتی، مرجیا، اور ایک راوی اسی حدیث کا زازان جو شیعہ ہے، میزان الاعتدال وغیرہ میں صاف لکھا ہے فیہ تشیعن، یہ شیعہ تھا. زازان شیعہ، منہال ابن عامر یہ پرلے درجے کا چوٹی کا بتی اور صحابہ کا دشمن، تقدیر کا منکر. اور تیسرا راوی آمش یہ مدلس ہے. اب اپنے ایمان سے فیصلہ کر. جو حدیث جس کو اہل سنت کے امام بیان کرتے ہیں، امام احمد بیان کرنے والے، امام شافعی بیان کرنے والے، امام مالک بیان کرنے والے، وہ حدیث تو کہتی ہے قیامت تک روح اس بدن میں واپس نہیں آ سکتی. اور جو تو روایت پیش کرتا ہے روح آ جاتی ہے. ایک بدتی تے ایک شیعہ تے تریا مدلس.
شیعہ تے ایڈی لعنت نہ کر، انہوں نے پورے مذہب دیا روایتاں شیعہ ہے۔ میں حیران ہاں، ایک طرف کافر کافر شیعہ کافر تے دعا ساریاں روایتاں او منیاں جس دے راوی شیعہ ہے۔ اے گل میں نہیں سمجھ آئی۔ ام المومنین فرماوے جو کوئی مردہ نہیں سندا، بخاری صاحب یہ ماننے کے لیے تیار نہیں، جو محمد بن مروان آ کے سن دین چونکہ وہ شیعہ ہے، یہ آکھ دین جی آمنا تیری گل منسا ام المومنین دی نہ منا۔ قسمت دی گل ہے۔ عبداللہ ابن عباس فرمائیں قرآن کہتا ہے مردے نہیں